बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। रजब का महीना शुरू हो चुका है। आज के लेक्चर में हम देखते हैं कि इस महीने में कौन कौन सी बिदात की जाती हैं। यूँ तो सब जानते हैं कि हुर्मत वाले महीने 4 हैं, मुहर्रम, ज़िकात, ज़िलहज और रजब। बाकी 3 महीनों के अलावा इस महीने में इस कदर बिदात की जाती हैं कि जिसका तसव्वुर मुमकिन नहीं। ज़माना जहालियत में अहले अरब रजब में रोज़ा रखते और जानवर का जो पहला बच्चा होता उसकी कुर्बानी भी करते। अब हम देखेंगे कि बरसगीर पाको हिंद में और कौन कौन सी ऐसी चीज़ें इस हुर्मत वाले महीने में की जाती हैं जो कि कुरान और हदीस से किसी तौर पे साबित नहीं, जैसे शब मेराज, चिरागा करना, हलवे बांटना और बहुत सारी खराफात हुर्मत वाले महीनों में सबसे ज़्यादा इस रजब के महीने में होती हैं। अल्लाह ताला की नाफरमानी के ज़्यादा काम किए जाते हैं। मसलन रजब के पहले जुमे को रात मगरिब और इशा की नमाज के दौरान 12 रकात नमाज ऐसी अदा करते हैं कि जिसमें सूरत कदर इतनी मरतबा पढ़ें, सूरत इखलास इतनी मरतबा पढ़ें, दुरूद शरीफ इतनी मरतबा पढ़ें, तो इसका बहुत अजर और बड़ी फजीलत बताई जाती है। ये बिल्कुल मन घड़त है। और ये जो नमाज पढ़ी जाती है इसका नाम सलातुर रगाइब दिया गया है, जिसकी सारे मौरखीन के नज़दीक कोई दलील नहीं है। फिर और एक और बिदत क्या है कि कज़ाए उम्री। अब कज़ा जो नमाज होती है वो मसलन कि अगर फजर की नमाज आपकी कज़ा हो गई है और वो आपकी आंख लेट खुली है, आपको आंख नहीं खुली वक्त पे, तो आप उठे, आपने कज़ा नमाज अदा कर ली। या पूरे दिन में कोई बीमारी या कोई मजबूरी मुश्किल मरला पेश आ गया है, उस दिन आप नमाजें नहीं पढ़ सके, तो फिर आपने उनकी कज़ा अदा कर ली। जो नमाजें जानबूझकर छोड़ी जाती हैं वो नमाजें फौत शुदा हैं, वो फौत हो गई हैं। और फौत नमाजों की कज़ा नहीं होती, बल्कि कज़ा जो है वो उन नमाजों की होती है जो मजबूरी में छूट जाती हैं। तो कज़ाए उम्री पढ़ना इंतहाई गलत है। फिर और रजब में ये ख्याल किया जाता है कि रजब की जब पहली रात आती है तो उस रात जो दुआ मांगोगे वो कबूलियत के दर्जे पे फायज होगी। और पहली रात क्या करते हैं लोग, मगरिब की नमाज के बाद 20 रकत नमाज पढ़ते हैं और उस नमाज में बहुत सी चीज़ें ऐसी शामिल करते हैं कि जिसकी कोई भी दलील कहीं से नहीं मिलती। और कहा जाता है कि ये नमाज पढ़ेंगे तो पुलिस रात से आसानी से गुजर होगी। और फिर जो है रोज़े का तसव्वुर किया जाता है कि रोज़ा रखें, एक रोज़ा रखेंगे तो जहन्नम का एक दरवाज़ा बंद होगा, इतने रोज़े रखेंगे, 7 रोज़े रखेंगे तो जहन्नम के 7 दरवाजे बंद हो जाएंगे। इस किस्म की भी ऐसे बिदात सी की जाती हैं। और हालांकि रोज़ों का जहाँ तक है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अयामे 20 और पीर जुमेरात के अलावा रजब में रोज़े नहीं रखे, तो इसलिए रोज़ों का तो कोई तुक नहीं बनता कि रखने का। हाँ, किसी के कोई अपने छूटे हुए कोई मजबूरी रोज़े हैं या वो रजब की नीयत से नहीं वैसे कोई रोज़े रख रहा है तो वो रख सकता है। इसके अलावा और क्या किया जाता है कि ये 27 रजब को इसरा और मेराज। फिर रजब की एक और जो ख़ास बात कि इसमें 22 रजब को कुंडे बनाए जाते हैं, यानी कि कुंडा कहते हैं मट्टी के बर्तन को, मट्टी के बर्तन से उसमें कुछ खाने बना के, मीठे खाने बना के वो सबको घर में बुला के खिलाए जाते हैं। ये इसकी कोई दलील कहीं से कुरान हदीस कहीं से नहीं मिलती। और इसका पस मंज़र ये है कि 1906 में अमीर मिनाई के ख़ानदान ने हिंदुस्तान में इस रस्म का आगाज़ किया था और इसका मकसद इमाम जाफ़र सादिक की रूह को सवाब पहुँचाना था।
اور اس سلسلے میں ایک اور بھی بہت سے واقعات ہیں، من گھڑت سب واقعات ہیں۔ ایک بہت ہی مشہور واقعہ جو میں آپ کو سناتی ہوں، وہ واقعہ کچھ یوں ہے کہ ایک لکڑہارے سے امام جعفر صادق نے کہا کہ اگر تم 22 رجب کو میرے نام کے کنڈے بھرو گے تو تمہاری حاجت پوری ہوگی، اور اگر تمہاری حاجت پوری نہ ہوئی تو قیامت کے دن میرا گریبان پکڑ لینا۔ بس اس لکڑہارے کی حاجت پوری ہو گئی، اور اسی طرح سے پھر یہ ایک روایت چل پڑی، اور لوگ اپنی حاجت پوری کرنے کے لیے 22 رجب کو کنڈے بنانے لگے، حالانکہ یہ سراسر من گھڑت روایت ہے۔ پھر اور 22 رجب کے بعد ایک اور بڑا کام کیا جاتا ہے، وہ کیا ہے؟ 27 رجب کو شب معراج، اسراء اور معراج کا سفر سب کو پتہ ہے کہ کس طرح سے، اور سورۃ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 1 میں ہے۔ لیکن یہ سفر کب ہوا اس کی کوئی دلیل نہیں۔ اس میں 16 سے 20 مختلف اقوال ہیں جن میں مختلف قسم کی روایات بیان کی جاتی ہیں۔ اور یہ جو دن منایا جاتا ہے، حیرت ہے کہ مکہ سے یہ سفر شروع ہوا تھا، اور مکہ مدینہ میں اسرا نہیں منایا جاتا، جبکہ برصغیر پاک و ہند میں 27 رجب کو جوش و خروش سے منایا جاتا ہے، وہ مکہ مدینہ جہاں سے یہ دین نازل ہوا تھا۔ یہ ایک بدعت ہے، اور بدعتی کی کہا جاتا ہے کہ توبہ قبول نہیں ہوتی اس وقت تک جب تک کہ وہ بدعت نہ چھوڑے، اور ہمیں اجازت نہیں ہے کہ خود سے دین میں ہم کوئی اضافہ کریں۔ تو گویا یہ دین میں اضافہ کرنے کے مترادف ہے۔ جب اسلام میں یہ تصور نہیں ہے کہ دن منانا، مثلا جیسے اب فتح مکہ ہے، وہ دن کبھی منایا جاتا تو وہ منایا جاتا، صلح حدیبیہ کا، جنگ بدر کا، یوم فرقان تھا، اس قدر عظیم دن تھا، اتنی بڑی فتح نصیب ہوئی تھی مسلمانوں کو، تو اسلام میں تو ایسا کوئی دن منایا نہیں گیا۔ اس کے علاوہ ایک اور کام کیا رجب میں کیا جاتا ہے؟ عمرہ، خاص طور پہ، حالانکہ رجب میں عمرہ کرنے کی کوئی خاص فضیلت نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی رجب میں کوئی عمرہ نہیں کیا۔ ہاں، رمضان میں عمرہ کرنے کی فضیلت ہے جس کا سب کو پتہ ہے، اور سب اس میں وہ کیا ہے، رمضان کا عمرہ جو ہوتا ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے برابر درجہ پاتا ہے، اس کا درجہ اتنا بڑا ہوتا ہے، لیکن رجب میں عمرہ کرنے کا ہمیں کہیں سے کوئی حکم نہیں ملتا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ دیتے ہوئے بھی یہ فرمایا تھا کہ سب سے بہترین بات اللہ کی بات ہے اور اللہ کی کتاب کی بات ہے، اور سب سے بہترین طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہے، اور دین میں نئے کاموں سے بچتے رہنا، دین میں نئے کاموں سے بچتے رہنا، کہ اور ہر نیا کام جو ہے دین میں وہ بدعت کہلاتا ہے، ہر بدعت جو ہے وہ گمراہی کی طرف لے جاتی ہے، اور ہر گمراہی کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے۔ ہمارے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ ہم شارٹ کٹ کی تلاش میں رہتے ہیں کہ کوئی ایسا دن مل جائے، کوئی خاص چیز مل جائے جس میں ہم چھوٹا سا کوئی عمل کر لیں اس دن، اور اس کا ہمیں ڈھیروں ڈھیر ثواب مل جائے، اور ہم ڈائریکٹ بغیر عمل کیے جنت میں داخل ہو جائیں۔ مانا کہ جنت اللہ کے فضل سے ملتی ہے، لیکن وہ چیزیں اپنانا کہ جن کی دین میں کوئی بنیاد اصل نہیں ہے، وہ سراسر غلط ہے، اس کا ثواب نہیں ہے بلکہ الٹا گناہ ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سچی روح نصیب کرے، قرآن و سنت کی پیروی اور عمل صالح کی توفیق دے، ہم ہر وہ عمل کرے جس سے اللہ ہم سے راضی ہو اور وہ اس کی بارگاہ میں مقبول ہو، آمین یا رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔